वेलकम बैक नाज़रीन। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 90 रोज़ा तहरीक का ऐलान किया जा चुका है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जहां तहरीक पे फोकस कर रही है, दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत के लिए ख़तरात बढ़ते जा रहे हैं और मुलाकातों का सिलसिला जारी है। लेकिन इन मुलाकातों का मरकज़ मौलाना फजलुर रहमान नज़र आ रहे हैं, क्योंकि तमाम सियासी जमातों के रहनुमा मौलाना फजलुर रहमान से मुलाकातें कर रहे हैं। हमने देखा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा खुर्शीद शाह की मुलाकात हुई, गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी ने उनसे मुलाकात की, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक रहनुमा परवेज़ खटक ने उनसे मुलाकात की। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत का क्या मुस्तकबिल है, इस हवाले से हम बात करेंगे जमीयत उलमा इस्लाम के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब से। सेनेटर साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सेनेटर साहब, क्या कोई नया सियासी इत्तेहाद बनने जा रहा है, क्योंकि ये खबरें गर्दिश में हैं कि सेनेट इंतखाबात में मुश्तरका उम्मीदवार भी सामने आ सकते हैं? कोई सियासी इत्तेहाद नहीं बनने जा रहा। ये जो बातचीत जारी है ये महदूद है और सिर्फ सेनेट इलेक्शन की हद तक है। इसका मामला खैबर पख्तूनख्वा में और दो मकासद है इसमें JUI के कि एक तो ये कि कोई इल्ज़ाम ना आए MPs पे कि करप्शन हुई, किसी लालच के तहत वोट दिया, तो मिलजुल के कोई तरीक़ाकार वज़ा किया जाए। और दूसरा ये है कि JUI चूँकि एक सियासी पार्टी है और सियासी पार्टियों के मफाद हुआ करता है, वो अपनी जो उनके जहन में एक नशिस्तें हैं कि इतनी नशिस्तें जो है ना हमारा हिस्सा बनती हैं, शेयर बनता है, तो इतनी नशिस्तें आ जाएं तो वो उसके लिए जो है ना वो स्ट्रेटजी बना रहे हैं। ये बातचीत जो जारी है वो इसी हवाले से जारी है। अगर यकजहती का मुजाहरा करती है सेनेट इंतखाबात में अपोजिशन जमातें, तो क्या खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत के लिए भी खतरा हो सकता है? और यकजहती का मुजाहरा किया जाए तो मेरा ख्याल है कि इसको बड़ी आसानी के साथ इसको तय किया जा सकता है मामले को, मगर इस पे तमाम पार्टियां अगर एग्री करें। आपको याद होगा कि बलूचिस्तान में इसी तरह से तय करके और फिर बहुत आसानी के साथ जो है ना मामला सेटल हो गया था। उसमें हमको अपनी आधी नशिस्त की कुर्बानी भी देनी पड़ी थी। हमारा शेयर जो बनता था 2.5 का बनता था, मगर वो हमने जो है आधी नशिस्त की कुर्बानी दी, मगर इसके बावजूद सब कुछ अनअपोज हुआ और मामला खत्म हो गया। तो इस तरह से यहाँ पे भी बात हो सकती है, किसी एक पार्टी को कोई अगर उसको कुर्बानी देनी पड़े इस वजह से कि कोई तमाम MPs पे कोई एलिगेशन नहीं आएगा, तो मेरा ख्याल है कि ये कोई घाटे का सौदा नहीं होगा। अच्छा कामरान मुर्तज़ा साहब, हमने देखा कि मौलाना फजलुर रहमान साहब की जानिब से ये तजवीज़ सामने आई कि अगर तब्दीली चाहते हैं तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर से तब्दीली आए, तो ये किसी बगावत की तरफ इशारा है या सिर्फ दबाव डालने की कोशिश की गई मौलाना की जानिब से? नहीं, ये एक माहौल बना हुआ है PTI के अंदर भी, और जिसमें जो है ना वो नजर आ रहा है कि उनके अंदर इंतशार है। और इसके अलावा जो है एक माहौल और भी बना हुआ है जिसमें जो है तब्दीली की बातें हो रही हैं। तो जब तब्दीली की बातें हो रही हो और एक पार्टी के अंदर इंतशार हो, और तीसरी बात इसके साथ ये टैग कर लीजिए, ये अटैच कर लीजिए कि हमारी अली मीन के साथ कोई पसंदीदगी नहीं है। जब पसंदीदगी नहीं है और ऐसा माहौल हो तो उसमें आदमी राय देता है। ये एक सियासी राय है कि अगर किसी पार्टी की बावजूद इसके कि हमारी रिजर्वेशंस हैं पूरे इलेक्शन के हवाले से, खैबर पख्तूनख्वा के हवाले से भी और वफाक में भी और बाकी सूबों में भी, मगर स्टिल चूंकि उनके पास यहाँ मेजॉरिटी है, तो अगर ऐसा माहौल है जिसमें एक शख्स जो एक्सेप्टेबल नहीं नजर आ रहा, तो कोई और शख्स आ जाए। वो एक्सेप्टेबल क्यों नहीं आ रहा? एक तो उसका जो है बातचीत करने का अंदाज, दूसरों की तस्दीक करने का अंदाज, दूसरा करप्शन। उनकी जानिब से चैलेंज भी दिया गया है मौलाना फजलुर रहमान को इलेक्शन लड़ने का, फिर ज़ियाउर रहमान साहब ने उस चैलेंज को कबूल भी कर लिया है। वो उन्होंने एक्सेप्ट भी किया है, मगर मेरा ख्याल ये है कि एक्सेप्ट ना करे तो भी कोई ऐसी खास बात नहीं है। वजह ये है कि अगर फेयर और फ्री इलेक्शन हो, उसमें बहुत अच्छे बहुत बड़े बड़े लोग हार भी जाते हैं, बहुत आम से लोग जीत भी जाते हैं, मगर असल बात इसमें ये कि फेयर और फ्री इलेक्शन होना चाहिए। ये तो सबको पता है कि 2024 का और 2018 का इलेक्शन कितना फेयर और फ्री हुआ है। पहले वाले में जिसमें PTI जीती थी या जिताया गया था, उसमें RTS बैठ गया था। यहाँ पे जो है ना 6 दिन जो है बाकी मोबाइल सिस्टम भी खत्म था। तो कभी कोई चीज बैठ जाती है, कभी कोई खड़ी हो जाती है, उसके तहत उसके नीचे जो इलेक्शन होते हैं उसके ऊपर किसका एतमाद है ये सबको पता है। अब 18 वाले इलेक्शन का भी पता है और 24 वाले इलेक्शन का भी पता है। अच्छा सेनेटर साहब, हमने देखा है कि मौलाना की जानिब से अपोजिशन जमातों से भी मायूसी का इजहार किया गया है, तो अगर सेनेट इंतखाबात हो जाते हैं तो आगे चल के क्या जमीयत उलमा इस्लाम तनहा सियासत करेगी?
ہمارے فیصلے جو ہے کوئی ایک شخص نہیں کرتا، نہ میں کچھ کہہ سکتا ہوں یہاں پہ آپ کے پاس ٹی وی پہ بیٹھ کے، نہ کوئی اور شخص جو ہے نا اکیلے کہہ سکتا ہے۔ جماعت نے جو فیصلہ کیا اس کے مطابق چلنا ہوتا ہے، اور اس وقت کے حالات ہوتے ہیں۔ جس وقت اب وہ حالات پیدا ہوں گے، جماعت کے ادارے فیصلہ کریں گے اور اس فیصلوں کی ہم سب پابند ہوں گے۔ اچھا سینیٹر صاحب، آپ بھی آگاہ ہیں، ہم بھی جانتے ہیں کہ جس طرح کی گورننس اس وقت صوبہ خیبر پختونخوا میں ہے اس سے عوام نالا دکھائی دے رہے ہیں، اور گیلپ سروے بھی سامنے آیا ہے جس میں عوام کی جانب سے تحفظات کا اظہار کیا گیا ہے گورننس پر، معیشت پر، اور جو سہولیات عوام کو ملنی چاہیے وہ نہیں مل رہی ہیں۔ اس پر کیا کہیں گے آپ؟ امن امان کی حالت تو خیبر پختونخوا میں بدترین ہے ہی ہے، مگر یہ میں نے اپنی زندگی میں پہلی دفعہ دیکھا ہے کہ کوئی پروجیکٹ نہیں ہے، کوئی کانٹریکٹ نہیں ہے، اور اس کے باوجود جو ہے نا وہ اماؤنٹ جو ہے نا وہ ریلیز ہو رہی ہیں، اور اتنی بڑی تعداد میں، اتنی بڑا اس کا کوانٹم اتنا زیادہ ہوتا ہے کہ آدمی حیران ہو جاتا ہے۔ بلینز آف روپیز، آدھا کروڑ روپے کا تو ایک جو ہے وہ فراڈ ہے، اور وہ سارے جو ہے نا وہ لوگوں کو جو ہے وہ ایسے لوٹ مچی ہوئی ہے، جس کو مرضی پکڑا دیں، اور پکڑا کے پھر ظاہر ہے اس کو ایک سرٹن پرسنٹیج دیتے ہوں گے اور واپس لے لیتے ہوں گے۔ اس طرح کے جب حالات ہوں کسی صوبے میں تو پھر اللہ ہی مالک ہے، اور ہم تو باقی تو سسٹم جو ہے نا وہ فیلئر ہے، اس کا کوئی اس میں کچھ نظر نہیں آ رہا۔ اس میں 3 دفعہ ان کو حکومت ملی ہے، اور 3 دفعہ حکومت صوبے میں 3 اسپتال ایسے نہیں ہیں کہ جس میں اگر یہ خود بیمار ہو جائے تو خود جا کے داخل ہو جائے۔ پورے صوبے میں 3 ہاسپٹل ایسی کوئی نشاندہی نہیں کر سکتے۔ تو اگر تحریک عدم اعتماد آتی ہے خیبر پختونخوا میں تو JUI اس کو سپورٹ کرنے جا رہی ہے؟ یہ نہیں کہہ سکتا، اور مولانا نے یہ البتہ کہا ہے کہ ہم کسی گرانے کے عمل میں، کسی بنانے کے عمل میں فی الوقت شریک نہیں ہیں، اور اس عمل میں چونکہ فی الوقت ہم شریک نہیں ہیں تو ہم آرام سے بیٹھ کے دیکھ رہے ہیں کہ کیا بنتا ہے۔ اس وقت ہمارا مقصد صرف ایک سینٹ الیکشن کو اس طرح سے گزارنا ہے جس میں کسی کے اوپر ایلیگیشن نہ لگے، اور ہم اپنے تعداد جو ہے، ہم اپنے نمبر جو ہے سیکیور کر سکیں۔ تو کیا مشترکہ امیدوار سامنے آ سکتے ہیں؟ کیونکہ یہ خبریں گردش کر رہی ہیں کہ اپوزیشن جماعتوں کی ملاقاتیں تو چل رہی ہیں، خورشید شاہ بھی ملے ہیں مولانا فضل الرحمان سے، گورنر خیبر پختونخوا بھی ملے ہیں، اور پاکستان تحریک انصاف کے سابق رہنما پرویز خٹک کی بھی ملاقات ہوئی ہے۔ مشترکہ امیدوار نہیں ہوتے ہیں، بلکہ وہ ہر پارٹی کے اپنے امیدوار ہوتے ہیں، اور وہ ہر پارٹی کا جو ہے نا وہ کوٹا طے کر لیا جاتا ہے کہ تمہارے اتنے وہ ہیں، اور تم یہ ووٹ جو ہے نا فلاں جگہ پہ دے دو، اور اس کی جگہ پہ ہم سے یہ ووٹ لے لو، اور اس طرح سے کچھ لو اور کچھ دو کی بنیاد پہ اکٹھے مل کے الیکشن لڑا جاتا ہے سینٹ میں۔ باقی پارٹی پالیسی تو ہر پارٹی کی اپنی ہوگی، اور وہ جو ممبرز کو اپنی پارٹی پالیسی کے مطابق چلنا پڑے گا۔ خٹک صاحب والا جو معاملہ ہے وہ میرا خیال ہے کہ وہ کوئی تعزیت کے حوالے سے شاید تھا، اس میں کوئی سیاست شاید شامل نہیں تھی۔ اگر کوئی سیاسی بات کسی ایسے اکٹھ میں، ایسے اجتماع میں اگر ہو بھی جائے تو ہو بھی جا سکتی ہے، مگر ویسے جو نا اس کا بنیادی مقصد، اس کا پرائمری جو ہے نا آبجیکٹ جو ہے وہ کوئی اور تھا۔ اچھا سینیٹر صاحب، فاٹا انضمام جیسے مسئلے کو ایک بار پھر سیاسی تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، JUI کا کیا موقف ہے اس بارے میں؟ دیکھیے سارے لوگ تو اب JUI کے موقف پہ آ گئے نا۔ ہم جب اعتراض کرتے تھے لوگ ہمارا مذاق اڑاتے تھے، لوگ ہم پہ تنقید کرتے تھے۔ اس وقت نہ اسٹیبلشمنٹ کو جو ہے نا ہم پسند آتے تھے، اس وقت نہ اس وقت کی حکومت کو ہم پسند آتے تھے، اور پبلک کا جو ہے وہ ویسے خیر پبلک جو ہے وہ ہمارے ساتھ تھی اس وقت بھی، مگر آج اتنے سال گزرنے کے بعد اب اس کے ریورسل کے چکر میں، مگر یہاں پہ ایک شک پیدا ہوتا ہے۔ یہاں معاملہ جو ہے نا کہ کہیں جو ہے نا وہ اس میں ان ایریاز میں جو مرج ہوئے ہیں کوئی ایسی چیزیں تو نہیں ہیں جس کو ہتھیانے کا منصوبہ ہے، تو اگر یہ ایسی کوئی اٹیمپٹ ہے تو پھر اس کو اپوز کیا جائے گا۔ اچھا سینیٹر صاحب، آخر میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گا کہ پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے جس تحریک کا اعلان کیا گیا، اس سے قبل بھی کافی تحریکیں اور احتجاج ہوتے رہے پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے، لیکن وہ کامیاب نہیں ہو سکے۔ آپ کو لگتا ہے کہ اس بار احتجاج کامیاب ہوگا یا پھر کیا ہونے جا رہا ہے؟ کیا آپ کا موقف ہے؟ اگر صوبہ خیبر پختونخوا کا CM جا کے یہ اناؤنسمنٹ صوبہ پنجاب میں کرتا ہے، جس کی تاریخ یہ ہے کہ کسی سیاسی تحریک میں وہ انہوں نے تحریک وہاں سے نہیں چلی، مذہبی تحریکیں وہاں اس کی ایک تاریخ موجود ہے مذہب سے متعلق معاملات کی، مگر سیاست سے متعلق معاملات کی وہ تاریخ ان کی موجود نہیں ہے، اور وہ بھی جا کے اس ٹائم کو انلارج کر دیتا ہے جو اس کے پارٹی لیڈر نے دی ہے، تو اس سے جو ہے نا وہ اس کی سنجیدگی جو ہے اس کا اظہار ہو رہا ہے۔ تو جتنی سنجیدہ تحریک ہے وہ اس سے اظہار کر لیجیے، جو اس کو لیڈ کرنے والے ہیں
वो तो पहले भी खिसक के जा चुके हैं, लोगों को मरवा के और फिर मैदान छोड़ के खिसक गए। तो जब वो लीडर होंगे तो फिर जो है ना उनको वो क्या 8 महीने पहले खराब थे और अभी अच्छे हो जाएंगे, या उनके दरमियान कोई तब्दीली आ जाएगी, इसके ऊपर मुझे अभी तक शक है। देखते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की ये तहरीक कामयाब होती है या नहीं। जमीयत इस्लाम के रहनुमा सेनेटर कामरान मुर्तज़ा हमसे गुफ्तगू कर रहे थे। बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। प्रोग्राम में यहाँ वक्त हुआ है ब्रेक का।